अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में आपका हो जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आपको शुक्र होंगे। नाज़रीन कराम, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर से आपको आगाह करेंगे। इस वक्त बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। जमान पार्क के अंदर एक अहम बात के ऊपर इजलास हो रहा है। कल पेशी के मामले के ऊपर हमने आपसे कुछ देर पहले आपको बताया कि 17 अफराद को भी तलब किया गया है और इमरान खान ने पेशी पर जाने का फैसला किया और इस फैसले ने हलचल तो मचाई है और गिरफ्तारी के लिए भी कहानियां अब मंजर आम पर आती जा रही हैं, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अगर अदालत से फैसला किसी वक्त भी गलत आया या नफ़ी में आया, उनके हक में नहीं आ पाया इमरान खान के हक पे, तो वहीं पे उनका जो है वो अरेस्ट मुमकिन है। और इस अरेस्ट के बाद क्या की सूरत हाल होगी, उसके ऊपर मशावरत की जा रही है। किस तरीके से पीटीआई आगे बढ़ेगी, किस तरीके से पीटीआई अपने मामलात को जो है हल करने की कोशिश करेगी, और उन लिस्टों के बारे में क्या होगा जिसके बारे में आपसे 2 दिन पहले जलसे से कबल जो लिस्टें तैयार की जा रही थी, वीगो गाड़ियां जो घूम रही थी, उनके बारे में जो पूरे शवाहिद थे वो जो उन्होंने उनके ऊपर काम किया, और मुश्तबा अफराद जो हैं जमान पार्क के अतराफ में घूमते जा रहे थे जिनको बाकायदा तौर पर आइडेंटिफाई भी किया गया। उसके बाद 72 घंटे हो चुके हैं अजहर मशवानी को गिरफ्तार किए हुए, मगर अब तक सामने नहीं आया, जिस पे हमने आपको ये भी बताया था कि वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इस बात का इंकशाफ किया कि अजहर मशवानी जो है वो इमरान खान के पास ही हैं, हमारे पास नहीं है। मगर ये हैरत अंगेज़ बात थी। इसके बाद के ऊपर तफ्तीश होनी चाहिए, अदालतें खुलें और उसके ऊपर एक्शन लें कि 72 घंटे बाद भी जो है वो पीटीआई का एक कारकुन कहाँ गया। उसके बारे में ये कहा जा रहा था कि उसकी तफ्तीश इस तरीके से की जाएगी, या तो उसको जो है स्क्रिप्ट पढ़ाया जाएगा कि इमरान खान के कहने के ऊपर फेक अकाउंट्स बनाए गए, उन फेक अकाउंट से जो है वो ट्रेंड कराई गई चीज़ें, और उन ट्रेंड कराने के बाद जो है वो अपना बयानिया जो है वो पूरी तौर पे फैलाया गया, जिसमें चाहे वो आर्मी चीफ के हवाले से बातचीत हो, जनरल आसिम मुनीर के हवाले से बातचीत हो, या फिर साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से हो, या फिर हालिया इत्तेहादी जमातों का जो पूरा एक मुरब्बा है उसके हवाले से हो। इंडिविजुअल कैपेसिटी में हर किसी को लताड़ने के लिए बाकायदा एक पूरा प्लान मुरतब करके अजहर मशवानी के ज़रिए से बताया जाएगा, और वो उसका मौजिद जो है वो इमरान खान को ठहराया जाएगा। अब ये बातें बड़ी अहम थी, कॉन्स्पायरेसी में बड़ी अहम थी, क्योंकि ये गद्दारी के ज़िम्मे में भी आ सकती है, क्योंकि आप के मौजूदा वज़रा के ऊपर जो है इस तरह का मामला हो, आपके इदारों के जो मेन पर्सनस हैं उनके हवाले से ये कहानी हो, तो ये बड़ी ही एक लम्हा फ़िक्रिया है। क्योंकि जब अगर आप इदारों के सरबराहों के साथ ये काम करें और उनके ऊपर गद्दारी के या उनके ऊपर कीचड़ उछालने की बात करें, तो फिर अदालतें हरकत में आती हैं या कानून हरकत में आता है और उन लोगों को गिरफ़्तार किया जाता है। अजहर मशवानी से ये कहा जाने की कोशिश की जा रही है कि उनसे जो तफ्तीश है वो अपने तय की जाए, और उसके बाद किसी FIA के किसी भी महकमे किसी भी ऑफिस से जो है उनकी बरामदगी ज़ाहिर कराई जाए, और उसके बाद जो उनका जो पूरा एक इंटरव्यू या स्क्रिप्टेड चीज़ है वो अपने पास रिकॉर्ड करके रख लिया जाए और वक्त आने के ऊपर वो शेयर कर दिया जाए। अब मामला ये है कि जैसे ही वो मंजर आम पर आएंगे तो फिर अदालतों से ज़मानतों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। हमने देखा कि इमरान रियाज को गिरफ़्तार किया गया हो, जमील फारूकी को गिरफ़्तार किया गया हो, या फिर शहबाज गिल या आज़म सवाती, या फिर अभी जो है वो हालिया तौर पे सिद्दीक जान, जिनका केस ही खारिज कर दिया गया, उनका सवाल क्या था, ये भी बड़ा अहम है। मगर इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबरें जो मंजर आम पर आ रही हैं वो इमरान खान की गिरफ्तारी के साथ साथ मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं वो भी मैदान में आ गई हैं, और सहूलतकारों के हवाले से उन्होंने कहा कि माजी में भी सहूलतकारों ने इमरान खान को जो है वो इक़्तिदार की कुर्सियों पर बिठाया, मगर देखें आप मुल्क का कैसा बिगाड़ पैदा हुआ। मुल्क का बिगाड़ ऐसा हुआ कि पिछले 1 साल से हम संभाल ही नहीं पा रहे। क्या उनकी कैपेबिलिटी नहीं थी? और मरियम नवाज़ किस ज़ाविये से जो है वो मुल्क की मईशत का जो है मवाजना कर रही हैं? अगर मरियम नवाज़ को मवाजना ही करना था तो सबसे पहले तो ये मवाजना करते कि जब इक़्तिदार उन्होंने संभाला था, तो जब रशिया से जब आपको तेल मिल रहा था सस्ता, तो फिर आपने उस वक्त क्यों नहीं डील की? आपके चचा जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है उन्होंने क्यों डील नहीं की? और वो भी जो है वो साबिक आर्मी चीफ के मातहत काम करते रहे। तो आप जो आज अगर कमर जावेद बाजवा साहब को जो है वो लताड़ रही हैं, तो फिर आप ये भी तो एतराफ़ करें कि आपकी हुकूमत भी उन्हीं की मरून मिन्नत है। तो फिर आप उनको मुग़लज़ात क्यों बक रही हैं? उनको क्यों जो है वो आप आड़े हाथों ले रही हैं? या आपकी सोशल मीडिया टीम जो है या आपके कुछ मनपसंद सहाफ़ी जो हैं वो कमर जावेद बाजवा को इस बात पे सिर्फ क्यों लताड़ रहे हैं कि उन्होंने इमरान खान को दौरा इक़्तिदार दिलाया? वो तो आपको भी दिलाया, माजी में भी आप जो है इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय करके जो है वो हल हुए हैं। आपके वालिद बिलग्रामी हो या आपके चचा मुबारक, वो दोनों जो हैं सऊदीया से जिला वतनी ख़त्म करके किसके कहने पे यहाँ पे आए? लोगों का सवाल है, लोगों के सवाल के जवाबात
آپ کو دینے ہیں. کیونکہ لوگوں کے سوال بڑے ویلڈ ہیں. آج اگر پیشی کا فیصلہ کیا گیا اور اس پہ گرفتاری عمران خان کی متوقع ہے، اور اگر ہوتی ہے تو اس کے بعد کے لائے عمل کے اوپر زمان پارک میں جو کہانی ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ پرامن، مطلب اندرونی رپورٹ یہ ہے کہ پرامن احتجاج کے اوپر سہارا لیا جائے گا اور الیکشنز کے اوپر فوکس کیا جائے گا کہ جتنی جلد سے جلد ہو سکے الیکشنز کرائے جائیں، تاکہ تحریک انصاف اپنا پورا اسٹانس جو ہے وہ اس کے اوپر لگائے اور جو ابھی تک کی جو مقبولیت ہے ان کی وہ کسی طور پہ بھی کم نہ ہو پائے. 6 مہینے بعد بھی اگر الیکشنز ہوتے ہیں تو جو بیانیہ عمران خان نے ڈالا ہے لوگوں کے دماغ پہ، بیانیہ ایسا ڈالا ہے کہ اگر 6 ماہ بعد بھی اگر الیکشنز ہوتے ہیں تو وہ عمران خان کی مقبولیت کم نہیں کر سکتے. کل سے جو ہیں وہ کچھ صحافی اور کچھ مبصرین جو ہیں اس بات کے اوپر زور دے رہے ہیں کہ مینار پاکستان کا جو جلسہ فلاپ ہوا ہے اس کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کا بیانیہ کمزور پڑتا دکھائی دے رہا ہے، اور اب جو ہے پی ڈی ایم کو چاہیے کہ الیکشنز کی تاریخ جلدی کر دے. مگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تقرر ہونا اور اس کے بعد الیکشنز ہونا، یہ بات ایک اچنبے کی ہے کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں یا یہ بات اجاگر کی جا رہی ہے کہ ان کو سپورٹ ملے گی ان الیکشنز میں، اور عمران خان کو جو ریلیف مل رہا ہے. اور ابھی جو مریم نواز صاحبہ جو ہیں عدالتوں کے اوپر اب کیچڑ اچھال رہی ہیں کہ عدالتیں جو ہیں کس طریقے سے ایک فتنہ خان کو ریلیف دے رہی ہیں، پاکستان کا بیڑا غرق کرنے والے کو ریلیف دے رہی ہیں. کیوں دے رہی ہیں؟ وہ پریشر میں لے رہی ہیں یا وہ بیان دینے کے بعد جو ہے وہ مقتدر حلقوں کو یہ جواب دینا چاہ رہی ہیں کہ اگر آپ نے عمران خان کو ذرا سا بھی ریلیکسیشن دیا تو نہ تو ہم آپ کو جینے دیں گے، نہ آپ کی فیملی کے ممبرس کو جینے دیں گے، نہ ہی ہم آپ کا دورہ اقتدار یا دورہ منصب جو ہے وہ صحیح طریقے سے چلنے دیں گے. آپ کے اوپر ایلیگیشنز کی بھرمار کی جائے گی، آپ کو جو ہے گاہے بگاہے جو ہے وہ تھریٹ الرٹس جاری کیے جائیں گے اور آپ کے لیے مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جائیں گے. لگتا تو ایسا ہی ہے، اگر اس میں کوئی بھی شبہ ہے مت، کیونکہ دیکھیں جو کرائٹیریا جو سینیریو بن رہا ہے وہ بالکل ایکوریٹ ہے کہ عدالتوں کے اوپر اثر انداز ہونے کے لیے آپ بیانات دیتے ہیں، آپ مقتدر حلقوں کو جو ہے یہ پیغام دیتے ہیں. اگر میں آپ کو بتاؤں سپہ سالار وقت اگر آپ کو سامنے نہیں آ پا رہے تو سپہ سالار وقت کو سامنے لانے کے لیے آپ جو ہے وہ بیک ڈور چینل سے رابطے کر رہے ہیں. رابطے کرنے کے بعد جو ہے کچھ بیانات ایسے دے دیتے ہیں کہ سپہ سالار وقت کو مجبوراً سامنے آنا پڑے یا پھر کوئی اسٹیپ لینا پڑے، کیونکہ وہ جس منصب پہ بیٹھے ہیں اس منصب کے اوپر سے جو ہے وہ کہانیاں تو کہیں اور چلی جاتی ہیں. اور ایک بار سپہ سالار وقت اگر کسی تائیں جو ہے کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں تو بس وہی جواز بنانا ہے، اسی جواز کو اٹھا کے جو ہے نا پروپیگنڈا کریٹ کرنا ہے اور اسی کو جو ہے وہ آگے لے کے آنا ہے. کیونکہ عمران خان کے اوپر جو ہے پہلے سے ایلیگیشن یہ لگا چکے تھے کہ 2011 میں جس طریقے سے سپورٹ ونگ بنا، جنرل فیض کو باقاعدہ طور پر پلانٹ کیا گیا، پلانٹڈ وہ تھا، یا جنرل فیض کی اپنی اسٹریٹجی تھی کہ وہ آرمی چیف بننا چاہتے تھے. انہوں نے پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا 2018 میں تو جتوا ہی دیا. جتوانے کے بعد جو ہے وہ پورا پلان کر رہے تھے. قمر جاوید باجوہ صاحب سے کچھ معاملات خراب ہوئے اور اس خراب ہونے کے بعد قمر جاوید باجوہ صاحب نے اپنے ادارے کی پالیسی کو فالو نہیں کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں. جنرل فیض حمید کے حوالے سے بھی سامنے آپ کی بات آ گئی ہے، ارلی ایج ریٹائرمنٹ لے لیا انہوں نے صرف اس کے اوپر کہ ان کے اوپر ایلیگیشنز آ رہے تھے. جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے جو ہے وہ 2 اشخاص نے انٹرویو کے حوالے سے جو ہے کچھ باتیں منظر یہاں پر لائے، ایک جاوید چودھری، دوسرے شاہد میتلا. ان کا پہلا کالم آ چکا تھا، دوسرے کالم کے بعد جو ہے وہ قمر جاوید باجوہ بھی پلٹی کھا گیا. انہوں نے کہا قانونی کارروائی کروں گا. کامران شاہد سے باقاعدہ انہوں نے بات چیت کی. اب یہ معاملہ تاثر کیسے اتنی جو ہے وہ ڈیپتھ میں انفارمیشن دینے کے بعد جو ہے کوئی رائے گاہ کرے، مطلب اس کو جھٹلا دے، تو یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. کردار بڑا ہوتا ہے ماننے سے نہ کہ اس کو جھٹلانے سے. جب اتنی باتیں بتا دیں شاہد میتلا کو تو پھر اس کو مانے، نہیں تو اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے قانونی چارہ جو اختیار کریں. اور اس کے اوپر شاہد میتلا نے اگر غلط بیانی کی ہے تو قوم کو کیوں غلط انفارمیشن دی گئی، یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. اس وقت بڑا ابہام ہے، بڑی کانسپائرسی ہے، اور اس کانسپائرسی میں ہر گزرتا گھنٹہ جو ہے نا وہ ایک نئی کہانی لے کر آ رہا ہے. عمران خان کو اگر بغض عمران میں اگر ان کو سائڈ پہ رکھنا ہے تو دوسرا کیا حل ہے؟ کوئی حل ہے؟ کمنٹ میں رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے عمران کے علاوہ کیا حل ہے، اور عمران نہ ہو، نواز شریف نہ ہو، آصف علی زرداری نہ ہو تو کون ہوگا اور کیسے معاملات بہتر ہوں گے، یا پھر مارشل لاء ہی اس ملک کو سیدھا کر سکتا ہے؟ دیکھتے رہیے گا نوکندہ.